अस्सलाम वालेकुम डिफेंस लवर्स फ्रेंड्स, डिफेंस अपडेट्स में अर्जेंटीना के वफ्द की चीन आमद और JF-17 थंडर की असम्बली लाइन की इंस्पेक्शन और JF-17 से मुतालिक टेस्ट की खबर पर बात करेंगे। ऑस्ट्रेलिया की जानिब से अमेरिका से सी हॉक और अपाची हेलीकॉप्टर्स की एक्विजिशन, यूरोपीय ममालिक की तरफ से यूक्रेन की मजीद अस्करी इमदाद, जर्मनी और कैनेडा समेत दीगर अहम बैन अल-अक़वामी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। ऑस्ट्रेलिया की हुकूमत ने ऐलान किया है कि अमेरिका से 12 MH-60R नेवल हेलीकॉप्टर्स और 29 अपाची गनशिप हेलीकॉप्टर्स खरीदेगी। सी हॉक कहे जाने वाले हेलीकॉप्टर मुआहदे में 13 हेलीकॉप्टर्स शामिल हैं, जो दरअसल 2021 में हादसे का शिकार होने वाले हेलीकॉप्टर को रिप्लेस करेगा। इधर अमेरिकी कंपनी बोइंग ने ऑस्ट्रेलिया की अपाची हेलीकॉप्टर एक्विजिशन से मुतालिक फैसले का खैर मकदम किया है। कंपनी का कहना है कि अपाची हेलीकॉप्टर एक बैटल प्रूवन और फुली इंटीग्रेटेड प्लेटफॉर्म है जो ऑस्ट्रेलिया की आर्म्ड फोर्सेस की सलाहियत में बेपनाह इजाफा कर देगा। बोइंग की तरफ से कहा गया है कि अपाची हेलीकॉप्टर की डिलीवरीज ऑस्ट्रेलिया को 2025 से शुरू की जा सकती हैं, जबकि इनिशियल ऑपरेशनल कैपेबिलिटी 2026 के आखिर तक मुतवक्के है। अर्जेंटीना की एयरफोर्स का एक हाई लेवल वफ्द इस वक्त चीन के सरकारी दौरे पर है। इतलात के मुताबिक ये वफ्द चीन में बुनियादी तौर पर JF-17 थंडर की प्रोडक्शन फैसिलिटी का दौरा करेगा और इस बात का जायज़ा लेगा कि अगर अर्जेंटीना JF-17 थंडर ख़रीदता है तो इस तैयारे की असम्बली के हवाले से क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं और इस बारे में किन इक़दामात की उसे ज़रूरत होगी। इसके अलावा अर्जेंटीना की एयरफोर्स के पायलट्स JF-17 के सिमुलेटर्स पर टेस्टिंग भी करेंगे। अर्जेंटीना का वफ्द इस वक्त चीन में क्वारंटाइन के मरहले से गुजर रहा है, जिसके बाद एयरफोर्स के पायलट्स को JF-17B, जिसको ब्रावो भी कहा जाता है, इस पर फ्लाइट टेस्ट करेगा। इससे पहले इस वफ्द को मुख्तलिफ हवालों से ब्रीफिंग्स और तफसीलात फराहम की जा रही हैं। सोर्सेज के मुताबिक चीन की कंपनी एवेक का एक आला सतही वफ्द एक मरतबा फिर अर्जेंटीना का दौरा करेगा, जैसा कि उसने मई 2021 में किया था। वाज़ेह है कि चीन अर्जेंटीना को JF-17 थंडर के लिए लोकल असम्बली और रिपेयर एंड मेंटेनेंस की फैसिलिटी के अलावा क्रेडिट लाइन ऑफर कर रहा है। ताहम अभी तक अर्जेंटीना की तरफ से फाइनल डिसीजन नहीं हुआ कि उसने कौन सा तैयारा अक्वायर करना है। वाज़ेह है कि हालिया दौरे का भी हरगिज़ ये मतलब नहीं कि अर्जेंटीना ने JF-17 थंडर का इंतखाब कर लिया है। अर्जेंटीना की फ़िज़ाइया का दौरा चीन भी इवेल्यूएशन के सिलसिले की एक कड़ी है, जिसके बाद ही सर्विस एयरक्राफ्ट का इंतखाब करेगी। BAE सिस्टम्स ने मज़ीद 14 8x8 एम्फीबियस कॉम्बैट व्हीकल्स अमरीकी मैरीन कोर को डिलीवर कर दी हैं। ACV कही जाने वाली इस व्हीकल को BAE लैंड सिस्टम्स ने इटालियन कंपनी आईवीको के साथ मिलकर तैयार किया है। इस व्हीकल पर 690 हार्स पावर का इंजन इस्तेमाल हुआ है, जबकि इसकी रोड पर टॉप स्पीड 105 किलोमीटर पर आवर है और ये व्हीकल 500 किलोमीटर की रेंज रखती है। फ्रेंड्स, पेंटागन के मुताबिक नेदरलैंड्स, इटली और बेल्जियम यूक्रेन को होइट्ज़र्स फराहम करने पर रजामंद हो गए हैं। ये तीनों ममालिक यूक्रेन को या तो M109 सेल्फ प्रोपेल्ड होइट्ज़र फराहम करेंगे या फिर जर्मन साख्ता PZH-2000 होइट्ज़र्स देंगे। इससे पहले अमेरिका की तरफ से यूक्रेन को 90 M777 होइट्ज़र्स फराहम की जा चुकी हैं, जबकि पेंटागन के तर्जुमान का कहना है कि अमेरिका 220 यूक्रेनियन सोल्जर्स को इन होइट्ज़र से मुतालिक तरबियत भी मुकम्मल कर चुका है। फ्रेंड्स, जर्मन नेवी ने अपनी फ्यूचर F126 फ्रिगेट के लिए डेमन शिपयार्ड से मुआहदा तय किया है। F126 दरअसल जर्मन नेवी की F123 फ्रिगेट्स को रिप्लेस करेंगी, जबकि इस क्लास की फर्स्ट शिप 2028 में जर्मन नेवी में कमीशन की जाएगी। जर्मन नेवी में F126 फ्रिगेट्स की शमूलियत वर्ल्ड वार 2 के बाद पहली लार्जेस्ट शिप होगी जो जर्मन नेवी का हिस्सा बनेगी। तुर्की के वज़ीर दिफा हलूसी अकार ने अपने यूक्रेनी हम मनसब से टेलीफोनिक रब्ता किया है।
رابطے میں ترکی کی فضائیہ کے A400M ٹرانسپورٹ طیارے اور یوکرینی بندرگاہ پر موجود تجارتی بحری جہازوں کی بحفاظت ترسیل کے معاملے پر بات چیت ہوئی۔ ترکی کے وزیر دفاع نے 24 فروری سے جاری جنگ کو انسانی بنیادوں پر روکنے اور آئندہ امن کے عمل پر بات چیت کرنے کی اہمیت پر زور دیا ہے۔ واضح ہے کہ ترک ایئر فورس کے A400M ٹرانسپورٹ طیاروں کے بارے میں اطلاعات ہیں کہ ان پر مبینہ طور پر ترکی نے یوکرین کو مزید بیرکٹر TB2 ڈرونز فراہم کیے تھے۔ فرینڈز، روس کی جانب سے فن لینڈ کو نیٹو میں شمولیت سے باز رہنے کے بیان کے بعد روس کی جانب سے اپنے ہمسائے فن لینڈ کی سرحد کے پاس اپنے موبائل کوسٹل ڈیفنس میزائل سسٹم اور 2 سرفیس شپس کو ڈپلائی کرنے کی اطلاعات ہیں۔ واضح ہے کہ فن لینڈ اور سویڈن نے اب سے چند دن پہلے نیٹو میں باقاعدہ شمولیت کی بات کی تھی اور یہ دونوں ملک نیٹو میں شمولیت کے لیے باقاعدہ درخواست بھی کر چکے ہیں۔ یاد رہے کہ اس سے پہلے یوکرین نیٹو میں شمولیت کا خواہش مند تھا، جس کو لے کر روس نے اس پر حملہ کیا ہے۔ ترکی کی نیوی نے چند ہفتے پہلے آرمی سے ریسیو کیے جانے والے AH-1W ہیلی کاپٹر کو نائٹ ٹائم آپریشنز کے لیے ٹیسٹ کیا ہے۔ AH-1W ترک نیوی کی TCG انادولو پر اٹیک ہیلی کاپٹرز کے فلیٹ میں شامل ہوں گے۔ ترک نیوی عنقریب نہ صرف T-129 اٹیک ہیلی کاپٹرز وصول کرے گی بلکہ بعد میں ہیوی کلاس کا T-929 یا اٹک 2 ہیلی کاپٹر بھی خریدا جائے گا۔ یاد رہے کہ T-129 اس وقت ترک ایئر فورس، آرمی اور پولیس کے بھی زیر استعمال ہے۔ اس ہیلی کاپٹر کو مقامی سطح پر ترک ایروسپیس انڈسٹریز نے تیار کیا ہے۔ فرینڈز، کینیڈا کے پرائم منسٹر نے اعلان کیا ہے کہ ان کا ملک یوکرین کو مزید 155 ملی میٹر والی ہائیڈزز فراہم کرے گا۔ اس کے علاوہ نئے $50 ملین کے پیکج میں آرٹلری ایمونیشن بھی شامل ہوگا۔ یاد رہے کہ کینیڈا اس سے پہلے یوکرین کو M777 ہائیڈزز بھی فراہم کر چکا ہے، جبکہ لائٹ اینٹی ٹینک گائیڈڈ میزائلز، باڈی آرمر، ہینڈ گن ریڈز، نائٹ ویژن گوگلز اور ہیلمٹس اس کے علاوہ ہیں۔ امریکی کمپنی جنرل اٹامکس نے اپنے MQ-9B ڈرون، جس کو سی گارڈین بھی کہا جاتا ہے، اس کی نئی ویڈیو جاری کی ہے۔ اس ویڈیو میں اس ڈرون کو ایئر کرافٹ کیریئر سے ٹیک آف اور لینڈ کرتے ہوئے دکھایا گیا ہے۔ STOL یعنی شارٹ ٹیک آف اینڈ لینڈنگ صلاحیت کی بدولت اس ڈرون کو ایئر کرافٹ کیریئر اور لارج ایمفیبیس اسالٹ شپ سے آپریٹ کیا جا سکے گا۔ واضح ہے کہ ترکی اپنی TCG انادولو کیریئر کے لیے بھی TB3 ڈرون تیار کر رہا ہے، جس کو اس کیریئر پر آپریٹ کیا جا سکے گا، جبکہ فیوچر میں ان مینڈ کامبیٹ ایئر کرافٹ کو بھی اس کیریئر پر آپریٹ کیے جانے کی اطلاعات ہیں۔ فرینڈز، یہ تھیں آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔